मुकद्दस, हयात अक़दस और फ़ाते अजल खुदावंद यीशु मसीह के सुंदर जलाली और फतह नाम में आप सबकी सलामती हो जाए। मेरे अज़ीज़ों, आज हमने हमदुस्ताइश की, खुदा ने बहुत बरकत दी, मुझे दिली तौर पर बहुत सुकून मिला, इत्मीनान मिला, क्योंकि जब भी हम खुदा की इस्ताइश करते हैं तो खुदा का अब्र वहाँ पर छा जाता है। हालेलुया। मैंने खुदा की अनॉइंटिंग को यहाँ पर फील किया है। हालेलुया। आए जोरदार तालियां उस मसा के लिए, उस ताज़ा मसा के लिए जो हम खुदा की बारगाहों में, खुदा की मौजूदगी में महसूस करते हैं। आज बड़ा खूबसूरत टॉपिक, 3 सरमन मैंने फास्टिंग के ऊपर बात की और आज हम यीशु मसीह के अटॉनमेंट के ऊपर बात करेंगे। पहला सरमन मेरा होगा अटॉनमेंट के ऊपर, कफारे के ऊपर। 2 सरमन में कफारे के ऊपर बयान करूंगा। आज का पहला सरमन है कफारे के ताल्लुक से, और इसका बड़ा खूबसूरत टॉपिक जो मैं आपके सामने पेश करने को हूं, कफारा खुदा की अदालत और मोहब्बत का मिलाप है। कफारा खुदा की अदालत और मोहब्बत का मिलाप है। आए बाइबल के नुक्ते नजर से जानने की कोशिश करते हैं। आज का फर्स्ट पॉइंट है, बाइबली कहानी का मर्कजी धागा जो है वो मेटा नैरेटिव है। मेटा नैरेटिव, बाइबल की पूरी कहानी 4 मरहलों में समझी जा सकती है। फर्स्ट ऑफ ऑल, क्रिएशन, तख्लीक, इंसान खुदा की सूरत पर बनाया गया, फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकंड, गिरावट यानी फॉल, आदम के जरिए गुनाह दाखिल हुआ नस्ल इंसानी में। थर्ड पॉइंट, रिडेम्पशन, मखलसी, मसीह की सलीब की तरफ लेके जाती है। चौथा पॉइंट, रेस्टोरेशन यानी बहाली का काम, जलाल का काम, नई आसमान और नई जमीन के ताल्लुक से बात की जाती है। ये 4 मरहले ऐसे हैं, अगर आपने बाइबल मुकद्दस को जानना है तो आपने क्रिएशन को जानना जरूरी है, आपको फॉल के बारे में जानना बहुत जरूरी है, रिडेम्पशन का आपको पता होना चाहिए, रिडेम्पशन का पता होना चाहिए, रेस्टोरेशन का पता होना चाहिए। कफारा बाइबल की कहानी का मरकजी पुल है जो गिरावट को बहाली से जोड़ता है। क्या करता है? बहाली से जोड़ता है। कफारा, दोबारा रिपीट किया देता हूं जुमला, कफारा बाइबल की कहानी का मरकजी पुल है जो गिरावट को बहाली से जोड़ता है। हालेलुया। ये आपने ज़हन में रखना है कि कफारा, ये यीशु मसीह का कफारा किसी एक इंसान के लिए नहीं था, बल्कि आलमगीर कफारा था और बनीनो इंसान का कफारा था। हालेलुया। हालेलुया। कफारे का बुनियादी मफ़हूम, बिब्लिकली मीनिंग्स ऑफ अटॉनमेंट, इब्रानी तलफ़्फ़ुज़ जो है, इसका लफ्ज़ जो कफर इस्तेमाल हुआ है, KAPHAR, कफर मतलब ढांप देना, मिटा देना, सुलह करवाना। अबहार की किताब का जब मुताला करते हैं तो अबहार 7वां बाब उसकी 11वीं आयत, अहबार 7वां बाब उसकी 11वीं आयत, क्योंकि जिस्म की जान खून में है। यूनानी लफ्ज हेलास्मोस मतलब गज़ब को दूर करने वाली कुर्बानी। यूहन्ना रसूल का पहला आम खत, उसका 2रा बाब, उसकी 2री आयत में ये बात लिखी हुई है। अगला पॉइंट जो है, कफारा की जरूरत क्यों पेश आई। पहला पॉइंट, गुनाह की आलमगीर जो एक नुमाइश चल रही थी, गुनाह जो पूरी नस्ल इंसानी में फैल चुका था, इसलिए जरूरी था कि कोई ऐसा शख्स आए जो बनीनो इंसान का कफारा दे सके। मुकद्दस पौलुस रसूल का रोमियो की कलीसिया में नाम खत, उसका 3रा बाब, उसकी 23वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर कुछ यूं मरकूम है, सबने गुनाह किया, सबने थोड़ी को कम करें, सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। भाई अब आप ये जान रहे होंगे कि गुनाह तो आदम ने किया, तो फिर सब ने गुनाह कैसे किया। भाई जिस तरह आदम में सब मरते हैं, उसी तरह अरे मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। जिस तरह आदम में सब मरते हैं, बिब्लिकली पैटर्न है, बड़ा मजबूत स्टेटमेंट है।
جس طرح آدم میں سنورتے ہیں، آدم میں اسی طرح مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے۔ یہ اسپرچول انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ یقیناً ایسے نہیں مل جاتی۔ اسپرچول ناقدین دنیا کے تمام مذاہب اس چیز کے اوپر تقویٰ نہیں ہے، لیکن یہ خدا پاک روح کی بلیسنگز ہیں جو کسی کے اوپر دے دے، اس کو انڈرسٹینڈ وہ کر لیتا ہے کہ ایک انسان اگر اس کے گناہ کرنے سے گناہ نسل انسانی میں آ سکتا ہے تو ایک ہی انسان کے کنوارے سے پوری دنیا بھی نجات پا سکتی ہے۔ ہاللیلویہ! یہ سمجھ آ جائے تو آ جائے، نہ آئے تو کبھی بھی نہیں آ سکتی۔ تاریخی تناظر میں دیکھتے ہیں، پیدائش کی کتاب اس کا 3 باب، گناہ کا آغاز آدم سے ہوا، جو بات میں نے ابھی کی، اور انسان خدا سے جدا ہو گیا۔ انسان کیا کیا؟ خدا سے جدا ہو گیا۔ خدا نے ایک لاء دیا کہ تو باغ میں ہے اور باغ کے تمام درختوں کا پھل کھا سکتا ہے، لیکن سوائے ایک درخت کے اس کا پھل نہیں کھانا، کیونکہ جس روز تو وہ پھل کھائے گا تو مر جائے گا۔ خداوند روحانی ہے، روح ہے، اور وہ وہاں پر روح کی بات کر رہا تھا، جسم کی بات نہیں کر رہا تھا۔ اس لیے میں بھی جب سرمن سناتا ہوں، جب بھی میں سرمن سنا رہا ہوں، میں کہتا ہوں میں روحانی لوگوں سے بات کر رہا ہوں، اور سوشل میڈیا پہ بھی جو لوگ مجھے سنیں گے وہ بھی جو روحانی ہے وہ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ دنیاوی لوگ اس بات کو کبھی نہیں سمجھ پائیں گے، اور میں مخاطب بھی نہیں ہوں لوگوں سے۔ ہمارے چرچ کا نام شالوم پینتی کوسٹل چرچ ہے۔ پینتی کوسٹل کلیسیا وہ ہوتی جو پاک روح سے بھری تھی، آگ سے بھری ہوئی، کلام کی بھرپور انڈرسٹینڈنگ ان کی زندگی میں ہوتی۔ تو میں اپنا یہ جو عمل ہے یہ جاری ساری رکھوں گا۔ خداوند نے جب کہا، یہوہ پاک خدا نے جس روز تو نے یہ پھل کھایا تو مرے گا، مر جائے گا، تو وہ مر گیا۔ ناقدین سمجھتے وہ تو 930 سال جیتا رہا، تو بے وقوفوں بات یہ نہیں تھی کہ وہ جسمانی طور پر مرا، وہ روحانی طور پر مر گیا۔ ہاللیلویہ! وہ خدا سے جدا ہو گیا تھا۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ روحانی طور پر مر جاتا ہے۔ تو یسوع مسیح ان مرے ہوئوں کو زندہ کرنے آئے گا۔ کسی شخص نے کہا خداوند یسوع مسیح اے ربی ہم تیرے پیچھے آنا چاہتے ہیں، میں آنا چاہتا ہوں، لیکن تھوڑی اجازت دے گا میں اپنے باپ کو دفنا لوں؟ تو کیا خوبصورت سٹیٹمنٹ کہی یسوع مسیح نے، کوئی بتائے گا ایمانداروں؟ تو وہ تو زندہ تھے، وہ تو زندہ تھا، زندہ ہی بندہ مردے کو دفنا سکتا ہے نا، مردہ تو مردوں کے نہیں دفنا سکتا۔ کیا وہ غلط بات کر رہا تھا؟ یسوع بھول گئے تھے یہ بات کیا کر رہا ہوں؟ تو یسوع روحانی تھا نا، وہ جسمانی بات تو کرے گا نہیں، وہ تو روحانی تھا نا۔ تو اس لیے میرے عزیزوں آپ روحانی ہیں، مردوں کو مردے دفن کرنے دو، میرے پیچھے آؤ، میں تمہیں آدم گیر بناؤں گا۔ بھائی کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں؟ تو گناہ کا آغاز آدم سے ہوا، جب وہ خدا سے جدا ہوا۔ کیسے؟ جب گناہ اس کی زندگی میں آ گیا، پھل کھا لیا، نافرمانی کی، ناشکری کی، دینے والی بلیسنگز کی۔ ناشکری کے سبب سے کیا ہوا؟ نافرمانی آئی، اور نافرمانی کے سبب سے گناہ آیا، اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یہ موت نسل انسانی میں پھیل گئی، مار رہی تھی موت، ہر شخص کو مار رہی تھی، جتنا مرضی کو زور آور تھا مار رہی تھی موت اس کو۔ لیکن یسوع مسیح کی صلیبی موت نے موت کے علاقے میں جا کے موت کو شکست دی اور کہا اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا، اے موت تو فتح کا لقمہ بن گئی۔ موت جو سب کو کھا رہی تھی، یسوع مسیح کی صلیبی موت نے موت کو کھا لیا، مار دیا۔ یقین کریں موت جو سب کو مار رہی تھی، یسوع مسیح کی موت نے موت کو مار دیا۔ جس طرح لوہے کو کاٹتا ہے نا، موت بھی موت کو کاٹتی ہے۔ تو وہ موت کوئی عام موت نہیں، جس کو کہے مجھے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور واپس لینے کا بھی اختیار ہے۔ بھیا یہ آپ جو 7 صلیبی کلمات اس میں ڈیٹیل سے سنیں گے۔ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ مقدس پولس رسول کا رومیو کی کلیسیا کے نام خط اس کا 6 باب اس کی 23ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو لکھا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے، گناہ کی مزدوری موت ہے۔ خدا عدل ہے، خدا عادل ہے، اس کی عدالت تقاضا کرتی ہے کہ گناہ کی سزا ہو۔ ہاللیلویہ!
میں آپ کو یقین جانے میں بڑے وثوق کے ساتھ بات کر رہا ہوں، بہت سارے لوگوں سے پیار کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ نے گناہ کیا ہے تو آپ جتنی مرضی معافی مانگیے، معاف کر دے گا، لیکن آپ کو اس گناہ کی سزا ضرور ملے گی۔ اگر وہ اپنے بیٹے سے نہ پیچھے ہٹا تو کسی نے پتر دے کو بھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ آپ انڈرسٹینڈ کریں اس بات، جتنی مرضی معافی مانگ لیں، لیکن یہ ایک دم سے جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں میڈیسن کھاتے آرام آ جاتا ہے نہیں، آہستہ آہستہ، تو وہ گناہ بھی آہستہ آہستہ ہی جائے گا۔ ہاں اگر آپ کا ایمان اس قدر زیادہ ہے کہ وہ جس طرح اسی جس طرح 12 سال کی روبن اس نے آرام پا لیا، شفا پا لی، نجات مل گئی، وہ آپ جانے اور خدا جانے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کو اسی ٹائم میں یہ آپ کا خدا کے ساتھ کنیکشن کتنا ہے، آپ کا رابطہ کتنا زیادہ بہتر ہے، آپ کا رشتہ کتنا زیادہ خوبصورت ہے، یہ آپ جانے اور خدا یہ تو تیسرا بندہ نہیں دلیل دے سکتا۔ تیسرا بندہ تو دیکھے گا آپ کے کردار سے جانے گا۔ کسی بندے نے کہا مجھے اپنا مذہب مت بتاؤ، اپنا کردار بتاؤ، میں آپ کے کردار سے دیکھوں گا کہ آپ کا مذہب کیسا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو اپنے یسوع کو بتانے کا بہترین طریقہ ہے، ایمانداروں مسیحیوں اپنے کردار سے مسیحیت کو پھیلائیے، باتوں سے نہیں، سوکھے نعرے ادلال نہیں۔ یقین جانے مجھے اتنے گندے ہیچ اور چیپ کلر کی یہ باتیں لگتی ہیں جب جو لوگ اندر سے ہوتے نہیں وہ دیکھیں۔ اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور دل میں محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنڈاتا پیتل اور جھنجھناتی چھاچ کی مانند ہوں۔ ہمارے نزدیک محبت صرف ہے لینا، تو پتہ نہیں کس عجیب آدمی نے آپ کو ٹیچنگ دے دی۔ محبت کا مطلب تو لینا ہے ہی نہیں، محبت کا مطلب ہی دینا بھی ہے۔ وہ بیٹا دے دیا قربان کرنے کے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہاللیلویا۔ ایک ہی بات ہے، لوگ تو لگائے بڑا سے لگائے لوگ، آپ کو موقع ملنا چاہیے۔ اب کبھی غیر اقوام کو دیکھیں، یقین ہے نا موقع جب وہ لگاتے ہیں نا اپنے کسی پیغمبر کا نا، تو میں کہنا مجھے لگنا چاہیے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے لگنا چاہیے آپ عاشق رسول ہیں، آپ خدا سے محبت کرتے ہیں۔ بھائی کی ہو گیا، ان کے سکے نعرے بڑے لگتے ہیں، نعرے نام واسطے تکلیف ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہیے محبت آپ کی زبان سے، آپ کے رویے سے، آپ کے کردار سے چھلکنی چاہیے، چھلکنی چاہیے، ٹپکنی چاہیے۔ ہر گھڑی ہر سیکنڈ موقع تلاش کریں۔ خدا عادل ہے اور اس کی عدالت کا تقاضا ہے کہ گناہ کی سزا ہو، گناہ کو سزا دی جائے۔ اگلا پوائنٹ ہے پرانے عہد نامے میں کفارے کا نظام کیا تھا۔ یوم کفارہ، سردار کاہن 2 بکرے لاتا تھا، ایک خدا کے لیے قربان ہوتا تھا، دوسرا عزازیل کے لیے بیابان میں چھوڑا جاتا تھا۔ یہ سب مسیح کی طرف اشارہ تھا۔ عبرانیوں کا مصنف لکھتا ہے اس کا 10واں باب اس کی 4تھی آیت میں، بیلوں اور بکروں کا خون گناہ دور نہیں کر سکتا تھا۔ بیلوں اور بکروں کا خون گناہ دور نہیں کر سکتا تھا۔ تو بھیا کون سا ایسا خون تھا جو گناہوں کو دور کر سکتا ہے؟ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا۔ اگلا پوائنٹ ریڈیمپشن۔ فدیہ۔ ایک لفظ بڑا گریک، ایک بڑا خوبصورت یہاں پہ آیا ہے، اپولوٹروسس۔ اپولوٹروسس، APOLUTROSIS، اپولوٹروسس مطلب غلامی سے قیمت ادا کر کے آزاد کرنے کو اپولوٹروسس کہتے ہیں۔ اپولوٹروسس، ریڈیمپشن، مرکز کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 10واں باب اس کی 45ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں وہاں پہ لکھا ہے اپنی جان بہتوں کے بدلے فدیے میں دے۔ اپنی جان بہتوں کے بدلے فدیہ میں دے، یعنی ریڈیمپشن۔ چوتھا پوائنٹ آگے بڑھتے ہیں، راست بازی کی نسبت، جسٹیفیکیشن۔ مقدس پولس رسول کا رومیو کی کلیسیا کے نام خط اس کا 5واں باب اس کی پہلی آیت، بس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے۔ جسٹیفیکیشن
टेस्टिंग होगी आपकी, रास्तबाजी आपकी परखी जाएगी, क्योंकि रास्तबाज आप अपने ईमान से नहीं होते हैं, आप ईमान से भी होते हैं। हालेलुया। आपका ईमान बड़ा हलचल करता है आपकी जो रास्तबाजी को जाहिर करने के लिए, राइचियसनेस के लिए। हिस्टोरिकल थियोलॉजी में हम देखते हैं तारीखी नुक्ता नजर कफारे के ताल्लुक से। इब्तिदाई कलीसिया के जो फादर्स हैं कफारा को मुख्तलिफ जावियों से वो समझते हैं। एक बड़ा खूबसूरत एक यहां पे एक नाम आया है, हिप्पोलिटियस ऑफ रोम, मसीह को नया आदम करार देता है। एक बड़ी खूबसूरत एक किताब है जिसमें वो बयान करते हैं कि खुदा इंसान बना ताकि इंसान खुदा के साथ जिंदगी पा सके। और एक और शख्स, एक फिलोसोफर यहां पे बयान करता है, तोर डसो होमो, ये उस शख्स का नाम है। वो कहता है कि खुदा की अदालत को मुतमिन करना जरूरी था। खुदा यीशु मसीह ने कफारा इसलिए दिया ताकि खुदा की अदालत को मुतमिन किया जाए, क्योंकि हर शख्स जो रोज जमीन पर है उसकी अपनी एक अंडरस्टैंडिंग है, और ये हर शख्स अपने जावियों से ये जानने की कोशिश करता है कि कफारा दर हकीकत है क्या। सलीब की रूहानी गहराई को जानने की कोशिश करते हैं। सलीब पर 3 बड़ी फतेह हुई। फर्स्ट ऑफ ऑल शैतान पर फतह हुई। मुकद्दस पौलुस रसूल का कलीसिया के नाम खत उसका 2 बाब उसकी 15वीं आयत का जब मुताला करते तो यहाँ पर वहां पर ये बयान हुआ है कि शैतान पर फतह हुई। कहां पे? सलीब पर। जब हम मुकद्दस पौलुस रसूल का रोमियो कलीसिया के नाम खत उसका 8वां बाब उसकी 30वीं आयत का मुताला करते तो वहां पर लिखा है गुनाह पर फतह हुई। कहां पर? सलीब पर। मुकद्दस पौलुस रसूल का कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम खत उसका पहला खत उसका 15वां बाब उसकी 25वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर हमें ये चीज जो है नजर आती है। रूहानी अपील की तरफ बढ़ते हैं। कफारा सिर्फ नजरिया नहीं है, ये मोहब्बत का ऐलान है। कफारा सिर्फ एक नजरिया नहीं, आइडियोलॉजी नहीं है, ये एक मोहब्बत का ऐलान है कि मैं दुनिया से मोहब्बत करता हूं भाई, क्योंकि मेरा बाप आपसे मोहब्बत करता है। हालेलुया। यूहन्ना रसूल की मार्क पर लिखा गया इंजीली बयान उसका 3वां बाब उसकी 16वीं आयत इस बात की शहादत है कि कफारा सिर्फ नजरिया नहीं है, मोहब्बत का ऐलान है, क्योंकि वहां पे लिखा है क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सलीब हमें बताती है भैया कि खुदा आदिल भी है, खुदा मोहब्बत भी है और खुदा निजात दहिंदा भी है। हालेलुया। ऐन जोरदार तारीफ उसके साथ। एक बड़ा खूबसूरत लफ्ज जो दोबारा मैं रिपीट करने लगा हूं, ओल्ड टेस्टामेंट में जो अटॉनमेंट के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इब्रानी में वो है कफर, KAPHAR, मानी ढांप देना, ढकना, सुलह कराना। योम कफारा में गुनाह ढांपा जाता था, मुकम्मल तौर पर मिटाया नहीं जाता था। ये मसीह की तरफ इशारा था। जो चीजें आप समझ रहे हैं कभी बयान नहीं हो रही, अगले सरमन में जरूर आएंगी जो मैं समझ रहा हूं, कभी एक तारीखी पस मंजर है। एक लफ्ज जो बड़ा इस्तेमाल हुआ है हिब्रू में, पीसेख, PESACH, पीसेख, पास ओवर भी कहते हैं, गुजर जाना, बच निकलना। फसा की ईद में खून दरवाजों पर लगाया गया। खरूज की किताब उसका बाग में जब बनी इसराइल को मूसा मिस्र की गुलामी से लेकर चला तो आप देखना चाहते हैं कि वहां पर उसने कहा कि क्या निशान होगा, तू अपने क्या करना, अपने दरवाजों की चौखटों पर एक बर्रा लेना, उसका खून वहां पर लगा देना और मौत का फरिश्ता आएगा और जिन जिन घरों के चौखटों पर बर्रे का खून लगा होगा वो उनको नहीं मारेगा, वो बच जाएंगे, और जिनके ऊपर चौखटों पर बर्रे का खून नहीं लगा होगा वो मार दिए जाएंगे।
اب یہ اشارتاً بات تھی، سمبولیکل لینگویج بات کی جا رہی ہے، سمبولیکل لینگویج، یہ اشارہ ہے خدا یسوع مسیح کے پاک اور بیش قیمت اور بے داغ لہو کی قدرت پہ۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، آج بھی اگر آپ بیماریوں میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، مصیبتوں میں، جادو ٹونا تعویذ کا اثر آپ کی زندگی میں کام کر رہا ہے، ڈاکٹر کے پاس آپ جاتے ہیں، لا علاج قرار دیے گئے ہیں، لیکن ایک ڈاکٹر ایسا ہے جہاں پہ ڈاکٹروں طبیبوں کی عقل ختم ہو جاتی ہے۔ میرے خدا کے اکلوتے بیٹے مجسم کلام خداوند یسوع مسیح ناصری کی قدرت کا آغاز ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کے پاک اور بیش قیمت اور بے داغ لہو کی قدرت کو اپنی زندگیوں پر مان لیں گے، ہر طرح کے جادو ٹونا تعویذ کے اثر سے اور بیماریوں سے آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہائی پا لیں گے۔ ہاللویا، ہاللویا، زور سے ذرا اب ایک برے کے لہو کی قدرت سے، اس برے کے لہو سے، قدرت نہیں، اس برے کے لہو سے پوری اسرائیل بچ سکتی ہے، تو یسوع کا لہو کتنا زوراور ہوگا۔ ہاللویا، یسوع کا لہو کتنا زوراور ہوگا۔ ضرورت کیا ہے کہ ایمان سے آپ نے چیک کرنا ہے، پیسے بچ نکلنا، آپ بچ جائیں گے، آپ بچ جائیں گے۔ آپ کو یسوع نے مرنے کے لیے نہیں چھوڑا ہوا، آپ ریالٹی بتا رہا ہوں۔ ہاں یہ بیماریاں ساتھ چلیں گی، نو پرابلم، کیا ہو گیا؟ مسیحیت کوئی ایک پھولوں کی سیج کا نام نہیں ہے، مسیحیت کانٹوں کی سیج ہے، ہر روز مرنا پڑے گا۔ پول کہتے ہیں میں ہر روز مرتا ہوں، ہر روز میں اپنے آپ کو مارتا ہوں۔ کس کو؟ اپنے بدن کو مارتا ہوں، پیٹتا ہوں۔ کیوں مارتا پیٹتا؟ پرابلم سے اپنے آپ کو قابو رکھنے میں۔ اے میری جان خداوند کی بڑائی کر، جان میں جذبات ہوتے ہیں، احساسات ہوتے ہیں، وہ مارتا تھا بھیا، قابو میں رہے۔ بطور کسی شخص نے کہا کہ ہم آسمان سے پرندوں کو اڑنے سے نہیں روک سکتے، لیکن اپنے سر پر گھونسلہ بنانے سے روک سکتے ہیں۔ اسی طرح ایمانداروں، آپ بری باتوں کو اپنے ذہن میں آنے سے نہیں روک سکتے، لیکن اپنے دل میں گھر بنانے سے روک سکتے ہیں۔ ہاللویا، ہاللویا۔ اگر یسوع رہے گا تو گندگی آئے گی نہیں۔ اے پھر نہیں چلنا تیرا زور چلنا، اے پھر نہیں چلنا، اے پھر چلنے نہیں دینا بھیا۔ ہاللویا، چل کے دے رہا۔ اگر پھر نہیں چل رہے ہیں نا تو پھر اپنا منہ چیک کرو، اتو تسبیح میں بچو کسبی ہے، اتو تسبیح میں بچو مہربانی چیک کرو ذرا اپنے آپ کو۔ آج یسوع دی حضوری ویکھو آئی، شفا دا دارے لنگ جاؤ، ایویں نہیں چلنے آ جانا۔ توبہ کرنی پڑنی ہے، توبہ کرنی پڑنی ہے۔ پاک روح کے پانی سے غسل کرنا پڑے گا، غسل کرنا پڑے گا۔ وہ پانی ایسے نہیں ملتا، گوٹے بھرنے پیندے نے، دعاواں کرنیاں پیندیاں نے، روزے رکھنے پیندے نے، بھوکاں برداشت کرنیاں پیندیاں نے، گالاں سننیاں پیندیاں نے، پیڑے پیڑے بدصورت چہرے ویکھنے پیندے نے، تے ہس کے اگنور کرنا پیندا ہے۔ ایویں نہیں لبدا سب کچھ، ایویں نہیں لبدا۔ جو کوئی گمان کرتا ہے نا، بائبل بتاتی جو کوئی جو مسے جو جیڑا مرضی، جو کوئی گمان کرتا ہے کہ میں کچھ جانتا ہوں، تو جس طرح اس کو جاننا چاہیے نا، آج تک وہ کبھی نہیں جانا۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کڑے بندے کہتے ہیں شیرینی بھی بائبل پڑھ لیتی ہے، ایک دفعہ بھی بائبل تہاڈے اندروں گزری ہونا تو زندہ آسمان تے چکے جاؤ، زندہ ہی اتنے۔ یقین میں آپ کو ریالٹی بتا رہا ہوں۔ میں آپ کسی کی بات کیا کرتا ہوں، کبھی کبھی میں اپنی ذات کے اوپر غور کرتا ہوں، وہ تحقیق ہے نا۔ اگر میں اپنے کردار کی طرف دیکھوں تو میں کچھ لائق نہیں ہوئی، یسوع کے فضل کے بغیر تو ہم یہاں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ اور دنیا میں صرف میں نہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، میں آپ کو برملا یہ بات کہہ رہا ہوں، انسان اپنی نیکیوں سے خدا کے حضور پیارا نہیں ہے۔ ہماری نیکی تو گندی بھجیوں کی بانی دے، ایک نیکی کر دی ہے لکھا وری سرانی پہ دی کہ سیاہ کم کر دیتا جائے۔ تو اگر یسوع دسنا شروع کر دے تو پھر ڈیلے بار نہیں کہا جائیں گے۔ اکھا بند رکھے، آنکھوں کو بند کر لوں، یسوع تجھے جانے نہ دوں۔ ہاللویا،
Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. लेकिन थोड़ा क्लाइमेक्स की तरफ बढ़ते हैं, मैं 2-3 सफ़े आगे कर दिए। योम कफारा की गहरी जो रूहानी तस्वीर है, अहबार उसका 16वां बाब, वहां पे हमें 2 बकरे नजर आते हैं। योम कफारा की गहरी रूहानी स्टडी के बारे में अहबार एहबार लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। अहबार होता है, ना ऊपर जेर है ना नीचे जबर है, ना नीचे जेर है ना ऊपर जबर है, तो बात है एहबार नहीं अहबार। अहबार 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 16वां बाब वे डील करते हुए नजर आते हैं कि 2 बकरे, एक खुदा के लिए होता था जो खून बहाया गया है, और दूसरा अज़ाज़ील के लिए गुनाह उठाकर बयाबान में भेजा गया। ये बड़ा खूबसूरत बात है, इसके ऊपर मैं पहली दफा डील कर रहा हूँ यहाँ पे चर्च में। अज़ाज़ील के बारे में पहली दफा जब भी, अच्छा बात बताता हूँ जो मैंने अगले सरमन में सुनानी थी कफारे में, लेकिन मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। कफारा हर यहूदी के ऊपर ईद फसा के ऊपर वो अपने गुनाहों की माफी के कफारा देते थे, बकरा लेके आते थे, तो पूरी फैमिली हाथ रखती थी, 1 साल वास्ते उन्होंने गुनाह मिट जाते थे उनके अकीदे के मुताबिक, और हो भी जाता था, ऐसा था, खुदा माफ कर देता था। कितने साल वास्ते? 1 साल वास्ते, अगर वो कुर्बानी खुदा को पसंद आ जाए। और काहिन क्या करता था, उसका खून लेके पाक तरीन मकान में जाता था और मर्सी सीट के ऊपर उस खून को उंडेल देता था, जो उसकी आगे एक रस्म थी। और हर जो शख्स आहर घराने से 2 बकरे लेके आता था, एक तो वो ज़बह हो जाता था, और दूसरा बकरा वो क्या करते थे, हाथ रख के वो क्या करते थे, वो बयाबान में छोड़ देते थे। और पर्पस क्या था, वो गुनाह उठाकर बयाबान में ले गया। अब अंडरस्टैंड करें इस बात को। अब यीशु मसीह कोई 2 यीशु नहीं सी, यीशु एक ही सी, लेकिन ए दोनों काम यीशु ने करने सी। ये कोई टेक्निकल बात है, मुझे खुदा ने मौका दे दिया, मैं बात बता रहा हूँ। अब 2 बकरे, अब लिखा हुआ है ये दोनों पहलू मसीह में मुकम्मल कैसे हुए। अब एक बकरा ये है, ये वो बर्रा है जो जहान के गुनाहों को उठाकर ले जाता है। वो अज़ाज़ील था भैया, जो गुनाह, जो जहान के गुनाहों को उठाकर ले जाता है, जिसके बारे में यूहन्ना इस्तवागी ने बात कही। ये है वो खुदा का बर्रा, ये है वो खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठाकर ले जाता है। यीशु मसीह हमारे गुनाहों को उठाकर ले गए। हालेलुया हालेलुया। अज़ाज़ील वो बकरा, वो बर्रा जो बयाबान में छोड़ दिया जाता था, और क्यों उसके ऊपर हाथ रखते थे, क्योंकि वो, और ये टाइप थी एंटी टाइप की। और दूसरा बकरा क्या करता था, गुनाह क्या करता था, गुनाह की कुर्बानी के लिए कुर्बान होता था। फसा वाले दिन, ईद फसा वाले दिन, गुड फ्राइडे वाले दिन, ईद फसा वाले दिन, यीशु मसीह जो जहान का बर्रा था, वो सलीब पर कुर्बान भी हो रहा था। वो एक ही थियोलॉजी की बात मैं आपको बता रहा हूं। अज़ाज़ील वो बकरे की अलामत है, बर्रे की अलामत है जो जहान के गुनाह उठा के ले गया। यीशु मसीह मुकम्मल हो रहा है। और दूसरा बकरा जिसका खून पेश किया जाता है, किसी ने सवाल किया ना, कभी ने भी खून बहाए भी नहीं मर सकता सी मर सकता सी, लेकिन भाई ये किताब की आम किताब नहीं, ये रूहानी बाइबल है, तो प्रोफेसी हुई थी कि और बिना खून बहाए माफी हो ही नहीं सकती थी, कफारा हो नहीं सकता सी, और कर्जी और जुदा होना सी कि खून बहाना सी। और बात ये कभी मैं आपको बताऊं कि सलीब पे ही क्यों खून बहाया, सलीब पे उतने ही क्यों मरया, चलो खून तो बहा लिया, थले भी मार सकता था, उतने ही क्यों मरया। तो मैं आपको ये भी बात बताऊंगा, मैं बड़ा गौर कर रहा था रात को इसके ऊपर, खुदा ने ये भी मुकाशफा मेरे ऊपर रिवील किया है। तो बात ये है कि अज़ाज़ील 2 बकरे ईसाई लोग देखते थे, एक बयाबान में छोड़ दिया जाता था, वो अज़ाज़ील कहलाता था, और सेकंड वो बकरा जो जिसको कुर्बान करते थे, जो काहिन, सरदार काहिन पाक तरीन मैदान में मर्सी सीट पर उसका खून छिड़कता था। तो यीशु मसीह ने एक ही वक्त में दोनों चीजें की। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, यकीन जाने यीशु मसीह का कफारा बनीनो इंसान के लिए था। अगर यीशु मसीह अपना कफारा ना देता तो आज हम भी बकरे खरीद रहे होते हैं। ईस्टर वाले दिन वास्ते असी भी गुड फ्राइडे वाले दिन बकरे खरीद रहे होते हैं। अंडरस्टैंड कर दिया, यीशु मसीह ने कुर्बानी देके हमें हर तरह की कुर्बानी से आजाद कर दिया।
हालेलुया। अब कोई कुर्बानी नहीं देनी हमने, फिर भी तारीफ दे रहा हूँ, कोई कुर्बानी नहीं देनी हमने। हमारी कुर्बानी यीशु मसीह ने एक ही दफा दे दी है। अब बकरों और बछड़ों की कुर्बानी से कोई गुनाह नहीं मिटते, वो गुनाह छुप जाते थे, चंद टाइम के लिए मिट नहीं जाते थे। ठाप दिए, कफारे का मतलब है ठाप देना, लेकिन यीशु मसीह ने कफारे का मफहूम ही चेंज कर दिया। यीशु मसीह के कफारे ने गुनाह को ठापा नहीं है, गुनाह को जड़ से खत्म कर दिया है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जोरदार तालियां बजाते हैं, जोरदार।